बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्ब इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अब्दुल रज़्ज़ाक़ लाइट ऑफ गाइडेंस में हाज़िर खिदमत है। आजकल मेरे ख़्याल में मईशत का बहुत ज़ोर है, लोग इन्फ्लेशन से परेशान हैं, महंगाई से बहुत तंग आए हुए हैं, बिजली के बिलों से, पेट्रोल की प्राइसेस से, डॉलर की प्राइस से, परसेंटेज रेट से। तो बड़े बड़े मतलब है बहुत बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट मईशत दान टीवी पे आते हैं, कुछ एंकर हज़रात भी अपने आप को बहुत काबिल समझते हैं। सारे काबिल होंगे मेरे ख्याल में अपने अपने तौर पे, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको इसको बहुत ही ज़्यादा नहीं लेकिन बैकग्राउंड में ले जाना चाहूँगा। इसकी कई वजूहात हैं। सबसे बड़ी वजह तो एक हमारी लोकल जो भी मामलात हैं जो हमने खुद ख़राब किए हों ज़्यादातर, लेकिन इसके पीछे बहुत लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी है। मैं आपकी I'll take your memory to 1967, जो बिन गुरियान जो इसराइल का पहला प्राइम मिनिस्टर था, उसने एक सेलिब्रेशन की थी विक्ट्री ऑफ मिडल ईस्ट की, जब उन्होंने एक 6 डेज़ वॉर जीती थी जिसमें सारे मिडल ईस्ट को, सारी एयरफोर्स को तबाह कर दिया था। तो उसमें उसने बड़े ज़बरदस्त तरीके से कहा था कि इस वक्त खुश होने का कोई मौका नहीं है। ही वाज एड्रेसिंग द ज़ायनिस्ट पीपल, यानी जो सयूनी थे, उनको बता रहा था कि भी ये आप इस पे खुश ना हो, लेकिन अब जो हमारा निशाना नंबर 1 है वो पाकिस्तान है। वो इसलिए कि पाकिस्तान जो है अरबों से बहुत प्यार करता है और उनकी बहुत सपोर्ट करता है, और इंडिया के लोग जो पाकिस्तान से नफरत करते हैं, लिहाजा हम अपने आप को इंडिया के साथ अलाइन करके पाकिस्तान को सफ़ाए हस्ती से मिटा देंगे। तो ये आप देख लें, एक बहुत बड़ा उनके पास एक ऑब्जेक्टिव था जिसको लेके चले, और आहिस्ता आहिस्ता। और दूसरी बात ये भी सुन लें कि ज़्यादातर IMF में और वर्ल्ड बैंक में मोस्टली देयर आर ज्यूज हु आर कंट्रोलिंग द इकोनॉमी एंड द जो भी वहाँ पे मनी मैटर्स हैं वो कंट्रोल कर रहे हैं। तो ये एक दिन का वाक़या नहीं है, 2 दिन का वाक़या नहीं है। हमारी मुसलसल जो तारीख़ है 67 के बाद की देख लें, उससे पहले की देख लें, 68 में देख लें, अयूब साहब आए, उन्होंने फिर खिदमत की उनकी अमेरिकन की रशिया के ख़िलाफ़, मतलब है। फिर उसके बाद ज़ियाउल हक साहब ने जंग लड़ी, जो भी जंग लड़ी। तो होता ये रहा कि जब तक हम दूसरों की खिदमत करते रहे, कोई थोड़ा बहुत हमारे लिए दाल पानी रोटी चलती रही हमारी। लेकिन मेरे ख्याल में फिर एक स्टेज आई कि जब आपने सुना होगा, जॉन परकिंस एक CA का एजेंट था जिसने अपनी किताब लिखी द कन्फेशन ऑफ एन इकोनॉमिक हिटमैन। तो इस वक्त पाकिस्तान पूरे का पूरा जो है, पूरे पिछले कई दहाइयों से, 2-4 दहाइयों से ये ग्रिप में है, उसकी इकोनॉमिक हिटमैन की ग्रिप में है। उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी, उसका कॉन्सेप्ट ये था कि ये जो जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज लाइक अमेरिका जो है, ये जो डेवलपिंग कंट्रीज है जिससे काम लेना चाहता है, जिनको अपने चंगुल में फंसाना चाहता है, उसके लिए बड़े बड़े प्रोजेक्ट तैयार करता है कि ये तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे। लिहाजा इसी तरह का उन्होंने एक प्रोजेक्ट हमारे लिए तैयार किया था बिजली का, और वो इस कदर उसकी, अगर आप एग्रीमेंट की शिकें देख लें तो इंसान लरज़ जाता है। वो जो भी 6-7 बंदों के साथ, कंपनियों के साथ जो एग्रीमेंट हुआ है, उसका लुब्बल भाव ये है कि हम आपको बिजली बना के देंगे, लेकिन यू विल पे अस ऑन द इंस्टॉल्ड कैपेसिटी, नॉट द सोल्ड कैपेसिटी। यानी अगर एक कंपनी ने फॉर एग्जांपल एनरॉन, मिसाल के तौर पर खर्च का बेड़ा गर्क हो गया, ख़त्म हो गई। एनरॉन ने अगर मिसाल के तौर पे 100 मेगावाट का लगाया, मैंने बिजली का लगाया है, और उसमें से तरसील या बना के बेच रहे हैं, दे रहे हैं, वो लगाई कोई 10 या 12 या 20 पे बेचा है, तो लेकिन हम पैसे 100 के देंगे। तो जिस चीज़ को, जो चीज़ हमें मतलब मिली नहीं है, उसकी जो अभी इंस्टॉल कैपेसिटी उस पर हमने दिया हुआ है। और ये बहुत बड़ी मेरे ख्याल में चाल थी वर्ल्ड बैंक की, क्योंकि वर्ल्ड बैंक ने उनको, जो कंपनी यहाँ पे आई, उनके साथ एक एग्रीमेंट किया, पाकिस्तान गवर्नमेंट ने किया। पाकिस्तान गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट किया, फिर बैंकों ने उनको सपोर्ट किया, उन कंपनियों को, और फिर उस लोन को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने गारंटी किया, और उस टोटल गारंटी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की और बैंकों की गारंटी को सपोर्ट किया वर्ल्ड बैंक ने। लिहाजा पाकिस्तान की तकदीर जो थी 3-4 मतलब पंजों में आ गई, शिकंजों में आ गई। तो पाकिस्तान तो हिल नहीं सकता था। अब महंगी तरीन बिजली उस ज़माने में, अब तो खैर पता नहीं रेट जो कहाँ चले गए हैं, जब हम इसको वॉच कर रहे थे तो उस वक्त बांग्लादेश को उसी कंपनी ने, एनरॉन ने, ₹2.50 शायद दिया था पर यूनिट। हमें वो करके दे रहे थे 7.5 ₹7.58 पे।
تو ایک تو مہنگا ترین پروجیکٹ انہوں نے لگا دیا. اس کے بعد اب جو سلسلہ شروع ہوا ہے یہی ہوا ہے کہ ہم لوگوں نے اس کو مہنگا ترین پروجیکٹ آ گیا, ان کی پیمنٹ کرنی ہوتی ہے, وہ سرکل ڈیٹ جو ہے وہ ٹریلین میں چلا گیا. لہٰذا ایک طرف تو یہ ہو گیا مہنگے پروجیکٹ لگے, اس کا فائدہ کوئی نہیں ہوا, لیکن ہمیں اس کا سود بھی دینا پڑتا ہے اور اس کی قسطیں بھی دینی پڑیں گی. ایک طرف تو یہ ہو گیا. دوسری طرف کیا ہوا کہ ہماری جو ایکسپینڈیچر ہیں وہ ہماری انکم سے بہت زیادہ ہو گئے. مثلاً 1 ٹریلین کے ہمارے ایکسپینڈیچر ہیں, جس میں آدھا ڈیفینس ہے اور آدھا ڈیٹ سروسنگ ہے, جو ان قرضوں کو سود دے رہے ہیں. لیکن آپ کی جو کلیکشن جو ہے وہ بالکل اس سے بہت کم ہے. تو اس سے ٹریڈ ڈیفیسٹ جو ہے بڑھتا گیا. اس سے پھر ٹریڈ ڈیفیسٹ کو پورا کرنے کے لیے ہم نے لون لیا, پھر اس لون کے اوپر اگین آپ کو انٹرسٹ دینا پڑتا ہے, پھر اس کی قسط دینی پڑتی ہے. تو یہ سارا پائل اپ ہوتے اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں کہ نہ ہم اپنے قرضے اتار سکتے ہیں, نہ اپنے ایکسپینڈیچر کو کم کر سکتے ہیں, نہ اپنی انکم کو زیادہ کر سکتے ہیں. دوسرا ستم ظریفی یہ ہوئی محترم خواتین و حضرات کہ جو ہمارے ایکسپورٹر ہیں انہوں نے ایکسپورٹ تو کیا لیکن پیسہ ملک میں نہیں آیا. انہوں نے باہر کہیں دبئی میں ادھر ادھر پارک کر لیا تاکہ وہیں سے اپنا دھندا چلاتے رہیں. تو یہ ساری چیزیں مل ملا کے یہ سلسلہ آ گیا. میرے خیال میں اس وقت جو ہے سم تھنگ آؤٹ آف دا باکس ہیلپ کرے گا اگر آپ گراؤنڈ ریئلٹی دیکھیں گے. لیکن دوسری طرف میرے خیال میں اگر دیکھیں تو یہ ایک قسم کا ہمارے اوپر اللہ کا عذاب ہے. آپ اس کو مانیں یا نہ مانیں, یہ اللہ کا بڑا سخت عذاب ہے, کیونکہ پوری قوم جو ہے اللہ کے احکامات کی نفی کر رہی ہے, نافرمانی کر رہی ہے, اور دنیا داری میں بہت سخت ہم لوگ ملوث ہیں, گناہوں میں ملوث ہیں. اب جیسے ٹرانسجینڈر کا وہ بل پاس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس پہ بھی ہمارے حکومتی نمائندے جو ہیں وہ منت سماجت کر رہے ہیں کہ جی یہ IMF کی طرف سے پریشر ہے, اس لیے اس کو مطلب ہمیں کرنا پڑے گا. تو اس کا میرے خیال میں جو فوری طور پہ حل جو ہے وہ تو ایک قسم کا آؤٹ آف باکس سولوشن یہی ہو سکتے ہیں کہ پابندی لگا دی جائے, مطلب ہے لوگوں پہ ڈالر جو ہیں جس کے جو کمٹ کیے انہوں نے واپس لے کے آئے, مارکیٹ میں لے کے آئے. ایکسچینج کمپنیوں کو پابندی لگنی چاہیے, اور باقی جو بھی جس سے ڈالر آپ کا جمع ہو جائے اور اس کے بعد آگے چلیں. پھر وی ہیو ٹو ٹائٹن آور بیلٹ. امپورٹ جو ہے وہ ایسی چیزوں کی نہ کریں جو ہمیں کارآمد نہیں ہے. مثلاً صرف آپ یعنی میں دیکھ رہا تھا ٹی وی کے اوپر کہیں کہ جو جانوروں کی خوراک ہے وہ امپورٹڈ میرا کئی بلین ڈالر میں وہ آ رہی ہے, گاڑیاں کئی بلین ڈالر میں آ رہی ہیں, اور دنیا جہان کی چیزیں. تو اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا. ایکسپینڈیچر میں میرے خیال میں ہمیں ڈیفینس پہ بجٹ کے اوپر کٹ لگانا پڑے گا. اور دوسرے جتنے ہمارے سرکاری ملازم جن کو فری آف آل پینشنیں دی جا رہی ہیں, لمبے لمبے چوڑے چوڑے ان کے مطلب ہے مشاہیر پر رکھے ہوئے ہیں لوگوں کو, اور وہ میرے خیال میں ختم کرنے پڑیں گے, تب جا کے میرے خیال میں اس کو معیشت کو کچھ سہارا ملے گا. فی الحال تو ابھی کوئی چانس نظر نہیں آ رہا. تو وی ہیو گاٹ 2 prong اٹیک. ایک تو اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے تاکہ یہ عذاب ٹال جائے, یہ عذاب ہی ہے, تاکہ مطلب ہے اگر ہم توبہ کریں گے اللہ تعالیٰ سے تو ممکن ہے ہماری کو ڈائریکشن صحیح ہو جائے. دوسرے آؤٹ آف باکس سلوشن میں ہمارے اپنا CNC صاحب جا رہے ہیں مختلف ممالک میں, اور کل میرے خیال میں وہ کہیں سعودی عرب بھی گئے ہیں, پھر ادھر UAE میں بھی گئے ہیں. $25 بلین کی وہاں سے انویسٹمنٹ کا کمٹمنٹ لے کے آئے ہیں, 25 ادھر کی انہوں نے $25 بلین کی. لیکن میرے خیال میں سب سے زیادہ شکنجہ تو ہمیں اپنے کاروباری لوگوں کا کسنا چاہیے جو ان کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں, اور دوسرے جو بیوروکریٹس ہیں جنہوں نے ہمارے ملک کو بالکل ایک قسم کا مذاق بنایا ہوا ہے. اس طرح سے نہیں میں بتا رہا, کیونکہ ایک سسٹم بنا ہوا ہے, اس کے اوپر مطلب ہے جو ان پہ خرچہ آنا ہے وہ کر لیں, جو نہیں آنا اس کو ڈیفر کر دیں. تو یہ مختصر سی صورتحال ہے. اس میں پریشان ہونے کی ضرورت تو ہے, لیکن سلوشن سامنے ہے آپ کے. آپ بیلٹ اپ کریں گے اپنے آپ کو تو اس وبال سے نکل جائیں گے. اگر نہیں کریں گے تو پھر بالکل ڈوب جائیں گے. ویل بیکم پارٹ آف مے بی سم ادر کنٹری. افغانستان کی مثالیں روز دیتے ہیں طالبان جناب, وہ 87 سے 72 پہ آ گیا ڈالر ان کا, اور ہمارا 306 پہ چلا گیا ہوا ہے. تو یہ صورتحال ہے. دس از ناٹ ویری برائٹ, دس از ناٹ ویری پازیٹیو. لوگ یہاں سے مائگریٹ بھی کر کے جا رہے ہیں, اتنی جلد بازی بھی ٹھیک نہیں ہے. لیکن میرے خیال میں ہمیں دیکھنا چاہیے اگلے 3 مہینے کیسے گزرتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ انڈیڈ, بہت بہت شکریہ.